बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात में हूँ सईद चौधरी। हुकूमत और पीटीआई की मुज़ाकराती कमेटियों के दरमियान मुज़ाकरात का दूसरा मरहला जो है वो इस शर्त में ख़त्म हो गया है कि जनाब एक मरतबा फिर इन लोगों की मुलाकात करवाई जाएगी जो पीटीआई के अरकान हैं कमेटी के, उनकी इमरान खान के साथ, और उसके बाद फिर वो देखेंगे जनाब उनके साथ मशवरा करके ये अपने मुतालबात जो हैं वो तहरीरी तौर पे कमेटी के सामने रखेंगे। ये टाइम क्यों गेन करना चाहते हैं, मुतालबात क्यों नहीं रख रहे? इमरान खान से पहले भी मुलाकात करके आए हैं, अब एक मरतबा फिर मुलाकात का मुतालबा कर रहे हैं। और इसके साथ ही एक और बड़ी खबर है, डीजीएसपीआर ने आगाह किया है, एक एलामिया जारी किया है और उन्होंने ये कहा है कि जनाब फौजी अदालतों से 9 मई के जिन मुजरिमों को सजाएं दी गई हैं उनमें से 19 मुजरिमों की सजाएं माफ करके उन्हें रिहा कर दिया गया है। क्या ये जो मुज़ाकरात हो रहे हैं, ये मामला जो मुजरिमों को माफ़ करने वाला मामला है, उससे जुड़ा हुआ है? खैर सगाली के तौर पे इनको रिहा किया गया है। इस हवाले से पीटीआई वाले तो शोर मचा रहे हैं कि देखिए जनाब अभी मुज़ाकरात शुरू नहीं हुए और बंदे जनाब हमारे जो हैं वो रिहा होना शुरू हो गए, 19 बंदे छोड़ दिए हैं। देखें, इसको कहते हैं इमरान खान का विजन, ये होता है इमरान खान, ये होती है इमरान खान की चाल। इस तो आपने सोशल मीडिया भरा पड़ा है इनसे, ऐसे बयानात से, और इनका जो ये बयानिया बनाया जा रहा है, उस बयानिए की बुनियाद में मैं ये बात कर रहा हूँ। और मैंने पता किया है अपने ज़राए से, वो जनाब ये वैसे कोई बात नहीं है जो आर्मी चीफ साहब के हवाले से मुझ तक पहुंची है कि जनाब वो कहते हैं ये बच्चे हैं, बहकावे में आ गए थे और इसलिए जनाब उनको रिहा किया जा रहा है। मैंने कहा यार ये देखें, मामला ये है कि उस तरफ मुज़ाकरात हो रहे हैं और उसी दिन आप जो है ये 19 लोग जो हैं वो रिहा कर रहे हैं। इससे पहले भी जब मुज़ाकरात होने थे और 23 दिसंबर को अल कादर ट्रस्ट यानी 190 मिलियन पाउंड वाला जो केस है उसका फैसला सुनाया जाना था, तो वो फैसला जनाब मौखर कर दिया गया। वो कहते जनाब 6 जनवरी को सुनाएंगे। उससे भी यही तासर मिला था जनाब, उस केस में सजा होना थी। अगर मुज़ाकरात जो हैं ये आगे बढ़ते हैं मुस्बत अंदाज में, तो मे भी हो सकता है जनाब इमरान खान को इस केस में सजा ना सुनाई जाए और बुशरा बेगम को भी बरी कर दिया जाए उनके साथ। इस तरह की बात नहीं उस वक्त हुई थी। अब ये जो बात 19 लोग जो हैं वो रिहा किए गए हैं, इससे भी यही तासर मिलता है। और ये वो लोग हैं जो कभी सीधे नहीं हो सकते, ये कल्ट फॉलोअर्स हैं। इनके जो माफीनामे हैं वो पढ़ें और इनकी हरकतें जो हैं वो देखें। अच्छा, वो एलामिया के मुताबिक जो है ना 67 लोग जो हैं उन्होंने रहम की अपीलें की थी। वैसे अपील का एक मरहला बीच में बाकी भी है, जो इनको मिलिट्री कोर्ट से साइन हुई है, तो जो एपलेट कोर्ट है मिलिट्री कोर्ट, उसमें ये अपील जो है ये फाइल कर सकते हैं तमाम लोग। और वो कहते हैं जनाब के 67 लोगों ने रहम की अपीलें की थी और 48 जो दरखास्तें हैं वो भेज दी गई हैं जनाब एपलेट कोर्ट को। ये चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से इन लोगों ने रहम की अपील की थी जो मंजूर की गई है। अगर ये वैसे तरीकाकार इसका ये है कि अगर मिलिट्री कोर्ट से सा हो जाती है यानी कोर्ट मार्शल हो जाता है, तो फिर उसके बाद मिलिट्री कोर्ट में ही जो उससे बड़े अफसरों पर मुश्तमिल होती है, फर्ज करें जहां ब्रिगेडियर ने अगर सजा सुनाई है, हेड ब्रिगेडियर कर रहा है मिलिट्री कोर्ट को, तो वहां मेजर जनरल साहब जो है वो हेड कर रहे होंगे एपलेट कोर्ट में। तो उसके बाद फिर उनके पास रहम की अपील के 2 मौके होते हैं। एक वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को अपील कर सकते हैं और फिर दूसरा सदर मुमलिकत जो है आइनी तौर पे उनके पास भी इख्तियार है कि जनाब वो रायत कर सकते हैं सजाओं में और उनको माफ भी कर सकते हैं सजाएं। जुर्म बरकरार रहता है। अब इन लोगों ने जो दिया है वहाँ माफ़ीनामा, उसमें तो ये फरमा रहे हैं, हम आपको दिखा भी रहे हैं, एक माफ़ीनामा तकरीबन सब लोगों ने इसी तरह का माफ़ीनामा जो है वो दिया है। वो कह रहे हैं जनाब उसमें हमसे गलती हो गई तो हमें माफ़ कर दिया जाए और हम जो है ये अच्छे शहरी बन के कौम की खिदमत करना चाहते हैं। और फिर आगे जाके वो कहते हैं जनाब अगर मुझे माफ़ कर दिया जाए और रिहा कर दिया जाए तो मैं और मेरा पूरा ख़ानदान पूरी ज़िंदगी आपके एहसानमंद रहेंगे। ये उनके बयानात हैं। लेकिन मैं जो सोशल मीडिया पे देख रहा था, जब लोग रिहा हो के आए हैं तो ऐसे जनाब उनको फूलों के हार पहनाए जा रहे हैं और इस तरह के नारे लगाए जा रहे हैं, नारेबाजी की जा रही है, कैदी नंबर 804 और कौन बचाएगा पाकिस्तान, इमरान खान, यानी वो उसी जगह पे हैं। और माफ़ीनामा क्या दे के आए हैं कि जनाब हम आपके एहसानमंद रहेंगे,
ہم شرمندہ ہیں. ایک صاحب کا میں دیکھ رہا تھا, بچہ تھا 16 17 18 سال کا, تو وہ کہہ رہا تھا جناب میں باہر آیا ہوں, تو یہ میرا حق نہیں تھا باہر آنا, بلکہ میں یہ چاہتا تھا کہ عمران خان ہم سے پہلے رہا ہو کے باہر آئیں, پھر ہم باہر آئیں. بھائی میرا اگر ایسا ہے تو پھر آپ نے یہ معافی نامہ نہیں دینا تھا نا. ویسے بھی اچھا میں نے یہ پوچھا ان سے جناب یہ معافی شافی کا جو تعلق ہے یہ اس کے ساتھ ہے مذاکرات کے ساتھ؟ ان کے نہیں جناب کوئی مذاکرات کے ساتھ تعلق نہیں. میں کہ پھر عین اسی دن یہ کیوں آپ نے معافی نامہ جو ہے جاری کیا؟ آگے کر لیتے, ایک دو دن آگے پیچھے کر لیتے, جو بھی ہے معاملہ. تو انہوں نے مجھے یہ بتایا, بتانے والوں نے, کہ ایک تو یہ کہ جناب یہ 20 ماہ جو قید ہے یہ کاٹ چکے ہوں گے. 2 سال تو ٹوٹل سزا ہوئی تھی, 4 ماہ بعد انہوں نے رہا ہو جانا تھا. تو ویسے سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے اگر 4 ماہ بعد انہوں نے رہا ہو جانا تھا, جنہوں نے 20 ماہ بڑی استقامت کے ساتھ انہوں نے اپنی قید کاٹی ہے, تو وہ 4 ماہ اور برداشت کر لیتے, نہ ایسی درخواستیں دیتے. تو وہ مجھے یہ بتایا گیا ہے جو ان فیملیز, ظاہر ہے جو فیملیز ہیں ان کے لوگوں کے ساتھ رابطے ان کے مکلا بھی ہیں, تو وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ہمیں خوف یہ تھا کہ کہیں, یعنی یہ کوئی انہوں نے نیک نیتی کے ساتھ معافی نامے داخل نہیں کیے, انہوں نے اس خوف کے ساتھ یہ معافی نامے داخل کیے ہیں کہ یہ نہ ہو کہ ان مقدمات میں سزائیں مکمل ہونے کے بعد ہمیں رہائی نصیب نہ ہو, کسی اور مقدمے میں پکڑ لیا جائے. اس طرح کی باتیں سارے یہ کر رہے ہیں. اور دوسری طرف وہ صاحب جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب وہ بچے ہیں, قوم کے بچے ہیں, بہکاوے میں آ گئے اس لیے. تو دوسرا جو میں نے کہا یہ دن کیوں چنا آپ نے؟ تو مجھے یہ بتایا گیا کہ جناب وہ جمعرات کا دن رکھا ہوا ہے انہوں نے ایسے معاملات کے لیے. تو جمعرات کا دن تھا, جمعرات کی وہ جو طے شدہ شیڈول کے مطابق یہ معافی نامے جو ہیں یہ قبول کر لیے گئے ہیں اور ان کو جو ہے وہ رہا کرنے کا, بلکہ وہ رہا بھی ہو گئے ہیں. اور جو ہم نے دکھایا ہے ابھی آپ کو ایک معافی نامہ, یہ بلاول حسین صاحب ہے, ان کا ہے. وہ لمبے لمبے بالوں اور صنم جوید کے ساتھ کھڑے ہو کے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم احسان مند ہوں گے. اور وہاں کیا کہہ رہے ہیں جناب ہمارے ساتھ بڑی بدسلوکی ہوئی ہے, اور یہ وہ سوالات ہیں جن کے جواب آپ کو دینے ہوں گے اور دینا پڑیں گے. یہ احسان مندی ان لوگوں کی. اور یہ جو کلٹ ہے نا, کلٹ فالوئنگ, یہ اس وقت تک ختم نہیں ہو سکتی جب تک اس بات کا یقین نہ ہو جائے. یہ کلٹ فالوئنگ صرف یہ عام نوجوانوں میں نہیں ہے, یہ بیوروکریسی کے اندر بھی ہے. اور ایک بیوروکریٹ سے میری بات ہو رہی تھی تو انہوں نے یہ کہا کہ جب تک یہ تاثر ختم نہیں ہو جاتا نا کہ عمران خان پھر آ رہا ہے, جب تک پھر آ رہا والا تاثر ختم نہیں ہوتا, یہ جو کلٹ فالوئنگ ہے نا جو بیوروکریسی کے اندر بیٹھی ہوئی ہے, اگر بیوروکریسی کے اندر بیٹھی ہوئی ہے تو فوج کے اندر بھی بیٹھی ہوگی. یہ کوئی وہ ہو سکتا ہے وہ سہم گئے ہوں, ڈر گئے ہوں, سامنے نہ آ رہے ہوں اور اندر کھاتے کسی موقع کی تلاش میں ہوں, یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا. اور یہ جو صاحبان باہر آئے ہیں اور انہوں نے جس طرح کا رویہ اختیار کیا ہے, پہلے سے بھی زیادہ چارج نظر آ رہے ہیں وہ لوگ, یعنی ان کو کوئی خوف ہی نہیں ہے. ان کو یہ تاثر ہی نہیں دیا جا سکا قید کے دوران, ایسی سہولتیں دی گئی کہ جناب کئی لوگ تو ایسے ہیں جنہوں نے اپنی زندگی میں وہ سہولتیں نہیں دیکھی ہوں گی. جوس بھی آ رہا ہے جناب, جوس پلایا جا رہا ہے ان کو, ناشتہ فرسٹ کلاس ناشتہ کروایا جا رہا ہے, الگ قسم کا جو کھانا مل رہا ہے ان کو. اور وہ جو عام فوجی جن بیرکوں میں رہتے ہیں نا, ان بیرکوں میں رکھا گیا تھا ان لوگوں کو. یہ نہیں کہ جیل کی طرح جناب ان کو بڑے تنگ ماحول میں یا کوئی ایسے ماحول میں رکھا گیا تھا جس کے خوف پیدا ہو. یہ تو وہاں موجیں کرتے رہے, اور جو موجیں کرنے والے باہر آ کے وہ سمجھ رہے ہیں جناب ہماری فتح ہے, ہم جیت کے آئے ہیں, عمران خان کے ویژن کے مطابق ہماری رہائی جو ہے وہ عمل میں آئی ہے. اور یہ جو ان کا جو بیانات ہے نا اگر ان کو دیکھیں تو وہ ایک محاورہ ہے نا کہ کتے کی دم کو 100 سال تک بھی اگر بانسری میں یا پائپ میں ڈال کے رکھا جائے, جب بھی وہ کھولی جائے گی تو اسی طرح ٹیڑھی ہوگی. تو انہوں نے ٹیڑھے ہی رہنا ہے. اور یہ فتح کے نعرے بلند کر رہے ہیں. یہ ہم نے تو بھائی صاحب قانون کی کتابوں میں یہی پڑھا ہے کہ اگر کچھ لوگ مشترکہ مجرمانہ نیت کے ساتھ, ایک ہی نیت کے ساتھ کوئی جرم کرتے ہیں تو وہ سارے برابر کے شریک ہیں. اب ان لوگوں کو جناب یہ جناب کم عمر ہے, ابھی دیکھیں مسے بھیگ رہی ہیں, مشتاری بھی پوری طرح نہیں آئی, اور یہ دیکھیں جناب یہ بندہ جو ہے اندر تھا لیکن اس نے اندر تو گیا ہے, آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی تو کی ہے لیکن عملی طور پہ کہیں آگ شاگ نہیں لگائی, کوئی ڈنڈے شنڈے نہیں برسائے. اس طرح کے جواب بنا کے اگر آپ 2 سال تک قید کی سزائیں دیں گے تو پھر یہی اس کا نتیجہ نکلنا ہے جو باہر آ کے انہوں نے کیا ہے. اور اگر یہ عام عدالتوں میں ہوتے تو 780 لگا ہونا تھا,
इंसदादी दहशतगर्दी एक्ट के तहत तो इनको सजाए मौत भी हो सकती थी, यानी सजा तो मुकर्रर है ना, सजाए मौत। इनको तो इब्तिदा में ही दौरान ट्रायल ही ये बता दिया गया था, ये पता लग गया था। इनके वकला ये बता रहे हैं कि हमें अंदाजा था जनाब हमारे बंदे को 2 साल सजा होनी है, इसको 3 साल सजा होनी है, इसको 7 साल, इसको 6 साल, इसको 10 साल, और 10 साल से ज्यादा सजा किसी को नहीं होनी। वो कह रहे हैं खुद जो ट्रायल भुगत के आए हैं, जो वकला ट्रायल में शरीक रहे हैं, मुलजमों के वकील, वो ये बात कर रहे हैं। अगर वकील ये बात कर रहे हैं तो ज़ाहिर है वो अपने जो उनके क्लाइंट उनको भी ये कहते होंगे टेंशन ना लो, वो फिक्र वाली गाली को नहीं, तुझे तो कितने कुछ नहीं जनाब, और देखना तुसी बाहर आ जाना। वकील तो कहते ही हैं, जिस जो फांसी का केस हो उसको भी वकील जो है ऐसा दिलासा देते हैं कि जनाब टेंशन वाली गाली कोई नहीं, तुसी इंज जाना, इंज बाहर आ जाना, और ये लोग वाकईतन बाहर आ गए। अच्छा, ये दूसरा पहलू जो है ये नहीं देख रहे। इससे तो ये भी साबित होता है कि जो फौजी अदालतें हैं, जो मिलिट्री कोर्ट्स हैं, जहाँ ये 9 मई वाले मुकदमात लगे हैं, उन्होंने तअस्सुब का इजहार नहीं किया। वहाँ शफाफियत भी थी। वो मैंने पहले भी बताया कि तमाम जो शराइत हैं शफाफ ट्रायल की, वो तमाम शराइत जो है वहाँ पूरी की गई है। सुनवाई का पूरा हक दिया गया है, गवाहों पर जिरा का पूरा हक दिया गया है, वकील की सहूलत दी गई है, सफाई के गवाह पेश करने की सहूलत दी गई है। ये अपनी सफाई में जो ये कहना चाहते हैं, अपने दिफा में जो कहना चाहते थे, वो पूरा मौका इनको दिया गया है, ये जो लोग हैं। और जैसा मैंने अर्ज किया, जैसे इनको रखा गया था वहाँ इन कैदियों को, तो उससे तो इंसानी हमदर्दी का भी इजहार होता है। शफाफियत जो ट्रायल है उसकी मैं बात कर रहा हूँ, उसका भी इजहार होता है। और अब ये जो माफीनामे गए हैं, मैंने कहा ना एक मरहला जो अपील वाली कोर्ट है उसका मरहला भी बाकी था। अगर इब्तिदाई अदालत से सजा हो जाए और बंदा रहम की अपील कर दे तो उसका मतलब क्या होता है? इन्होंने तस्लीम किया है, सब लोगों ने तस्लीम किया कि हमसे जनाब गलती होगी, हमें ये नहीं करना चाहिए था जो हमने किया है, अब हम अच्छे बच्चे बन के रहेंगे, कौम की खिदमत करना चाहते हैं, ये माफीनामा है। तो फिर बीच में जो एपलेट कोर्ट है उससे ऊपर डायरेक्ट रहम की अपील भी जो है वो की जा सकती है, क्योंकि जब बंदा एक वाले जुर्म कर ले तो फिर जो एपलेट कोर्ट है उसका फैसला जो है वो बरकरार रखती है जो ट्रायल कोर्ट है उसके फैसले को। तो अब इन तमाम लोगों ने माफी मांगी, और माफी मांग के ये लोग जो हैं, और जो मैंने अर्ज किया कि 48 लोग हैं, उनकी माफी जो है वो कबूल नहीं की गई। उनका मामला जो है वो एपलेट कोर्ट को भेज दिया गया कि अब जहां आप अपनी सफाई वगैरह दें। और जो मुज़ाकरात वाली बात है, ये मुज़ाकरात के साथ इस मामले का कोई तल्लुक नहीं। उनका रवैया जो है मुज़ाकरात के हवाले से, जो मैंने अर्ज किया, पहले भी अर्ज करता रहा हूँ, आज फिर ये अर्ज कर रहा हूँ कि वो 9 मई के मामले पे उसी जगह पे खड़े हैं जहां पहले दिन खड़े थे। इमरान खान बज़ाहिर तो अंदर बैठ के बड़ी बड़के छिटके मार रहे हैं ना, लेकिन बुशरा बेगम के साथ जिनकी मुलाकात हुई थी, और पिछले विलाग में मैंने अर्ज भी किया था, गुज़श्ता रोज में अपना विलाग नहीं कर सका, वो कहते हैं ना मुझे निकलवाएं किसी न किसी तरीके से जेल से, अगर मैं वो बयान देना पड़े वीडियो पैगाम तो वो भी देने के लिए तैयार हूँ। बुशरा बेगम उन्हें तैयार कर रही हैं कि अगर वीडियो पैगाम देना पड़े तो उसके लिए आप तैयार रहें। और फिर बुशरा बेगम की जो राय हो, और बुशरा बेगम बता दें कि जनाब हमारे तमाम कार्ड जो हैं वो हम खेल चुके हैं, ख़त्म हो गए हैं, तो अब यही एक तरीका है बाहर आने का कि जनाब आप 9 मई के हवाले से उसको कबूल करें, जैसे इन्होंने कबूल किया है इन लोगों ने, इसी तरह इमरान खान साहब भी कबूल करें और उस पर कौम से माफ़ी मांगें और अच्छा बच्चा बन के रहने की यकीन दहानी करवाएं तहरीरी तौर पे या फिर वीडियो पैगाम के ज़रिए। लेकिन इमरान खान साहब जो है अंदर बैठ के बड़के मार रहे हैं, जनाब नहीं मुझे बाहर नहीं आना, पहले ये जो लड़के हैं पकड़े हुए हैं या मेरे कारकुन जो पकड़े गए हैं पहले उन्हें रिहा करवाया जाए। ये बड़के कुछ और कह रही हैं, लेकिन जो मुज़ाकराती टीम है उसके जो मुतालबात सामने आए हैं वो कुछ और चीज़ कह रहे हैं, वो कुछ और बात सामने आ रही है। और फिर जेल में इन्होंने ये कहा है कि ट्रंप के हवाले से उन्होंने बात की है कि जनाब मेरी तो ये तवक्को है डोनाल्ड ट्रंप से, 9 मंतखब अमरीकी सदर से, कि वो न्यूट्रल रहेंगे, जो बाइडेन की तरह नहीं करेंगे कि जो बाइडेन रजीम ने मेरी हुकूमत जो है वो गिराई थी, मुझे घर भेजा था। ट्रंप ऐसा नहीं करेंगे, वो न्यूट्रल रहेंगे। तो इसका मतलब यह है कि आपके ख्याल में डोनाल्ड ट्रंप जो है वो जानवर है?
आप ही ने कहा हुआ है ना کہ نیوٹرل تو جانور ہوتا ہے. اور ایک طرف یہ بات کر رہے ہیں اور دوسری طرف ان کے ساتھ جو لوگ ملاقات کر کے آئے ہیں تو انہوں نے ان سے خاص طور پہ یہ پوچھا ہے کہ جناب وہ رچرڈ گرینل وہ کیا کر رہے ہیں, کچھ آیا ٹویٹ شویٹ اس کا. پھر انہیں بتایا گیا جناب وہ تو ٹرمپ جو ہے اس نے منع کر دیا ہے, تمام لوگ جو ہیں جو نامزد ہوئے ہیں ان کی کابینہ کے لیے یا مشیروں کے لیے جو ان کی ٹیم کے لوگ ہیں ان کو منع کر دیا کہ جناب یہ کوئی ٹویٹ شویٹ جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ کوئی بیان شیان جو ہے وہ نہیں دینا. تو اس لیے رچرڈ گرینل صاحب جو ہیں ان کا جو ٹویٹر اکاؤنٹ ہے, ایکس اکاؤنٹ جو ہے وہ خاموش ہے عمران خان صاحب کے حوالے سے, کیونکہ ان کو منع کر دیا گیا ہے. اور عمران خان اور ان کی ٹیم جو ہے یہ اس خوش فہمی میں مبتلا ہے کہ جناب 20 جنوری کو ٹرمپ صاحب آئیں گے, ایک ٹیلی فون ہوگا اور عمران خان صاحب جو ہیں وہ باہر ہوں گے. یہ 20 جنوری کتنی دور ہے یہ بھی پتہ چل جائے گا کہ جناب وہ ٹرمپ صاحب جو ہیں ان کے کاغذوں میں عمران خان کہیں ہیں بھی یا نہیں ہیں. جو اس طرح کھلم کھلا کسی کو قیدی کو, کسی مجرم کو, کسی چور کو جس کو سزا ہو چکی ہو, اگر کوئی دوسرے ملک کی ریاست چھڑوانا چاہتی ہے تو وہ اگر کمزور ریاست بھی ہو نا, روانڈا بھی ہو, تو وہ صاف جواب دے دیں گے چلو یار چلو باجی اسی تھوڑی کوئی غلام ہے اور جڑے بندے نے تسی چھڑوانا چاہتے ہو تو خود کہندا رہا میں کوئی امریکہ دا غلام اسی نہیں کوئی چھڑیے. ہاں اس کے لیے بیک ڈور ڈپلومیسی جیسے ریاستوں کا کوئی طریقہ کار ہوتا ہے, اس طریقہ کار کے تحت اگر کاروائی کی جائے, منت اللہ پروگرام بھی بیچ میں ہوتا ہے, بیچ میں دھمکی چمکی بھی ہوتی ہے, بیچ میں اس بندے کے ساتھ تعلقات کی بھی بات ہوتی ہے. اور پھر دوسرا امریکہ ڈونلڈ ٹرمپ کی ایسی کیا مجبوری ہے, یا امریکہ کی ڈونلڈ ٹرمپ کی مجبوری مانی نہیں رکھتی کوئی. امریکہ کے مفادات کے حوالے سے عمران خان کی جو رہائی ہے یہ کیوں ضروری ہے؟ کیا یہ امریکہ کی مدد سے دوبارہ اقتدار میں آ جائیں گے؟ اور اگر امریکہ کے کہنے پہ یہ رہا ہوتے ہیں تو ان کا جو بیانیہ ہے جو 22 سال کہتے ہیں میں نے جناب بیانیہ پہ میرا 22 سال میں نے جدوجہد کی ہے, وہ میاں عامر جو دنیا ٹی وی کے مالک ہیں وہ یہ کہہ رہے تھے مجھے عمران خان نے کہا ایک دفعہ کہ 22 سال کی میری جدوجہد ہے. تو پھر میں نے انہیں کہا کہ اگر نواز شریف اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان پھڈا نہ ہوتا تو آپ کی یہ جو جدوجہد ہے یہ 44 سال پر محیط ہونی تھی, 44 سال تک, یعنی 22 سال آپ مزید بھول جاتے ہیں. اللہ زندگی دے عمران خان کو, میں یہ نہیں کہتا کہ پتہ نہیں اس وقت تک انہوں رہنا تھا یا 22 سال تک یا نہیں رہنا تھا. یہ ہے خان صاحب کا جو چہرہ جو اندر بیٹھ کے وہ پیر پکڑنے کے لیے تیار ہیں اور جو بڑھ کے مار رہے ہیں وہ ایسا لگ رہا ہے کہ جناب وہ عمران خان ڈٹے ہوئے ہیں. جس طرح کہ ان کی 22 سال کی سیاسی جدوجہد ہے اسی طرح کا اب ان کا یہ بیانیہ ہے کہ جناب امریکہ جو ہے ٹرمپ جو ہے وہ نیوٹرل ہو جائے بس, یعنی جانور بن جائے. دوسری جو بات میں عرض کر رہا ہوں کہ وہ لوگ جو ہیں 9 مئی والے جن کے ساتھ یہ زیادتی 200 زیادہ سے اہداف جو ہیں وہ مقرر کیے گئے تھے اور وہاں حملے ہوئے, جن کے شہداء کی یادگاریں جو ہیں وہ جلائی گئیں, تضحیک کی گئی, آگ لگائی گئی, حملے کیے گئے, وہ 9 مئی کے حوالے سے میں نے پہلے بھی عرض کی ہے اسی جگہ پہ کھڑے ہیں. اور اگر وہ اس جگہ پہ کھڑے ہیں تو حکومت جو ہے یہ بھی سمجھ لیں آپ کی اسی جگہ پہ کھڑی ہے. 9 مئی والوں کے لیے کوئی رعایت شاید نہیں ہے. اور دوسرا یہ بشرا بیگم کے ساتھ جو ان کی بات ہوئی ہے کہ جناب ایک دفعہ باہر تو آ لینے دے, جو میں نے کہا نا 4 پہلے مطالبات تھے ان کے. پہلے یہ تھا کہ جناب 8 فروری والا مینڈیٹ ہمیں واپس کیا جائے, اب اس سے پیچھے ہٹ گئے ہیں. پھر ان کا تھا جناب 26ویں آئینی ترمیم جو ہے اس کو جناب ختم کیا جائے, یہ بڑا ظلم ہو گیا ہے. یعنی 26ویں آئینی ترمیم ختم کرنے کا مطلب ہے کہ جسٹس سید منصور علی شاہ صاحب کو چیف جسٹس پاکستان مقرر کیا جائے. یہ دونوں مطالبات ان سے جو پیچھے ہٹ گئے ہیں. اور یہ انہوں نے کہا جناب وہ تو 26ویں آئینی ترمیم پہ تو بڑا طویل کام کرنا پڑے گا. یعنی یہ سرسوں جو ہاتھ پہ سرسوں گانا چاہتے ہیں کہ فوری طور پہ یہ کیا چاہتے ہیں کہ باہر آ جاؤں, کسی نہ کسی طریقے سے کوئی ایسا معاملہ ہو جائے کہ میں باہر آ جاؤں. اب یہ جو مطالبات ہیں اس حوالے سے جو میری اطلاع ہے کہ بشرا بیگم کے ساتھ جو بات ہوئی ہے یہ کہتے ہیں کہ کوئی گل نہیں, میں باہر آ گیا نا یہ بیانیہ میں دوبارہ بنا لاں گا. مطلب یہ کہ جو میری کلٹ فالوورز ہیں, اندھے مقلدین ہیں, انہوں کو جڑی مرضی میں سٹوری سنا لواں, تو ٹینشن نہ لے, اور سب ٹھیک ہو جائے گا, ایبسلیوٹلی ناٹ, ہم کوئی غلام ہیں, یہ ساری چیزیں. وہ کہتا میں انہوں نے سنبھال لاں گا, میں نے کہتا باہر آن دے. اور دوسری جو ان کی مذاکراتی ٹیم ہے
उन्होंने कहा जनाब आपने पिछली दफा ये वादा किया था कि हम तहरीरी मुतालबात जो हैं, चार्टर ऑफ डिमांड जो है वो सामने रखेंगे, तो लाएं, बताएं क्या है। उन्होंने जनाब उसके लिए हमें इमरान खान से दोबारा मुलाकात करनी होगी। और भाई जी ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂਡੇਟ ਕੀ ਦਿੱਤਾ ਉਹਨੇ ਕਿ ਕਿਹੜਾ ਮੈਂਡੇਟ ਲੈ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਮੁਜ਼ਾਕਰਾਤ ਕਰਦੇ ਪਏ ਹੋ। ਹਰ ਇੱਕ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਮੁਤਾਲਬੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ, ਹਰ ਇੱਕ ਨੁਕਤੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਜਾਓਗੇ। ਪਹਿਲੇ ਉਹਨੂੰ ਪੁੱਛ ਲੈਂਦੇ ਨਾ ਕਿ ਜਨਾਬ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਗਏ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਹਿੰਦੇ ਜਨਾਬ ਤहरीरी ਜਿਹੜਾ चार्टर ऑफ डिमांड पेश करो तो ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰੀਏ ਕੀ ਨਾ ਕਰੀਏ। अब खान साहब जो ट्वीट कर रहे हैं वो ये कह रहे हैं, जो मीडिया से बात कर रहे हैं कि जनाब पहले मेरे लोग जो है इनको रिहा किया जाए, लेकिन मुज़ाकरात में जो बात की उन्होंने कहा जनाब इमरान खान समेत, यानी पहला नंबर वो इमरान खान का रखते हैं, तमाम इनको सियासी कैदी कहते हैं हमलावरों को। 9 मई के तमाम लोग जो हैं, जब पीटीआई के जो कारकुन हैं, उनको रिहा किया जाए। ये सीधा सीधा जो कहते हैं एनआरओ मांग रहे हैं मुझसे, ये सीधा सीधा एनआरओ मांग रहे हैं कि जनाब एनआरओ दे के इनको निकाल दे। तरला मार रहे हैं ना, मिन्नत तरला प्रोग्राम इसी को कहते हैं ना, और किसको कहते हैं मिन्नत तरला प्रोग्राम। कि जनाब इस्तिगासा से कहें आप कि वो जमानतों की मुखालफत ना करें। वो मैंने कहा ना, वो पूछते हैं जनाब किस तरीके से इनको रिहा किया जाए। वो जनाब हम जमानत की दरखास्तें देंगे, तो फिर इस्तिगासा जो है वो जमानत की दरखास्तों की मुखालफत ना करे तो ज़ाहिर है फिर अदालतें जो मजबूर हो जाएंगी। भाई मेरे अगर ये झूठे मुकदमात हैं तो अब ये मुतालबा क्यों नहीं रखते कि जनाब ये तमाम झूठे मुकदमात खत्म किए जाएं। इस तरफ नहीं आप आ रहे। इसका मतलब ये आप गुनाह भी तस्लीम कर रहे हैं कि हाँ यार साढ़े तो हुई तो गलती या जो भी है, लेकिन सानू जमानत के बाहर आ लेने दो, खान साहब को भी जमानत के बाहर आने दो। मुझे तो यही समझ आती है। और दूसरा, अगर तहरीरी तौर पे ये मुतालबा सामने रखेंगे, मुझे ये लग रहा है कि खान साहब और उनकी टीम जो है वो ये नहीं चाहती कि तहरीरी शक्ल में कुछ सबूत उनके हाथ दे दिया जाए कि जनाब ये इमरान खान की रिहाई चाहते हैं पहले नंबर पे, मुझे ये लग रहा है। बाकी 9 मई पे जुडिशल कमीशन और 26 नवंबर पे जुडिशल कमीशन, मैं पहले भी कहता रहा हूँ कि भूल जाएं, 9 मई वाले मामले में एक ख़ास हद से आगे हुकूमत जो है वो जा ही नहीं सकती जब तक इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से, मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से इनको ग्रीन सिग्नल नहीं मिलेगा ना, तो ये 9 मई वाले जो मामला, जो मुतालबात हैं इमरान खान के, उस पर पेशरफ्त नहीं हो सकती। अब देखें वो तहरीरी तौर पे क्या लेके आते हैं, क्या नहीं लेके आते, मुज़ाकरात जारी रहते हैं या भाग जाते हैं। और फिर अगले हफ्ते पे ले जाने की एक और वजह भी समझ में आती है कि 6 जनवरी को यानी पीर वाले दिन ये जो अलकादर ट्रस्ट वाला केस है, 190 मिलियन पाउंड वाला केस, उसका फैसला अनाउंस करने की तारीख जो है वो मुकर्रर कर रखी है। तो ये भी देखना चाह रहे होंगे ना कि जनाब हुकूमत जो है किस हद तक कमज़ोर पड़ी हुई है। क्या हुकूमत के कहने पे अदालत जो है वो एक मुजरिम को बरी कर सकती है? ये भी देखने वाली बात है ना। दौरान ट्रायल अगर इस्तिगासा की तरफ से कोई कमजोरियां दिखाई जाएं या इस्तिगासा की तरफ से ये कह जाए कि हाँ ये केस नहीं बनता जनाब, की करिए हूँ, फिर अलग बात है। लेकिन जब फैसला महफूज हो चुका हुआ है तो उसके बाद जज साहब को कैसे मजबूर किया जाए। आप तो इंडिपेंडेंट जो जुडिशरी है उसकी बात करते हैं, तो यहाँ फिर मामला जो आप उस तरफ क्यों देख रहे हैं। जनाब 6 जनवरी को क्या होगा? 6 जनवरी को वही होगा जो होना चाहिए, जो सज़ा है कानून में जुर्म साबित होने पे, तो वो सज़ा जो है वो मेरा ख्याल है कि मिलेगी। अलकादर ट्रस्ट वाला और 190 मिलियन पाउंड वाला जो केस है बुशरा बेगम को भी मिलेगी और इमरान खान को भी मिलेगी। अपील में क्या होता है, ये अलग मरला है। अपील में तो जाना है ना इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। अच्छा वैसे ना मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से जो बार बार ये कहा जाता है, DGSPR की तरफ से एलामिया भी जारी होता है, प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करते हैं, जनाब ये इंतशारी हैं, शरपसंद हैं, फितना हैं, और 9 मई के जो मास्टरमाइंड हैं और जिन्होंने जो प्लानिंग की थी 9 मई की, उनको नहीं छोड़ेंगे। तो अगर नहीं छोड़ेंगे तो तेजी के साथ आगे बढ़े ना। ये क्या बात हुई कि जनाब आपने 19 बंदे रिहा कर दिए और उस दिन रिहा कर दिए जब मुज़ाकरात हो रहे थे। ऊपर जब पैरां ते भार ते नज़र ते आवे ना, बयानात ते नज़र आते ने, अमली तौर पर भी तो नजर आना चाहिए ना कुछ। यही हाल हुकूमत का है। हुकूमत तो खैर सियासी लोगों पर मुश्तमिल है, वो तो खैर सियासी अंदाज में भी मामलात को आगे लेके चलना चाहते होंगे, लेकिन फौज जो है उसको तो अपना एक सिस्टम है, उस सिस्टम के तहत जो कार्रवाई हो सकती है वो होनी चाहिए। और फिर मिलिट्री कोर्ट्स वाला जो केस है वो भी आईनी बेंच में लगा हुआ है 7 जनवरी को।
اگر وفاقی حکومت اور صوبائی حکومتوں کی اپیلیں منظور ہو جاتی ہیں اور عدالت یہ قرار دے دیتی ہے کہ جو سولینز ہیں ان کا کورٹ مارشل ہو سکتا ہے، تو پھر جو صورتحال ہیں، جو سزائیں ہیں، ظاہر پھر ایک اور پروسیس کے تحت یہ معاملات چلیں گے۔ اگر وہ اپیلیں مسترد کر دیتا ہے آئینی بینچ، تو پھر یہ جو ان لوگوں کو جن کو سزائیں ہوئی ہیں، جو رہا ہو گئے، ان کا تو دوبارہ ٹرائل بھی نہیں ہونا، کیونکہ ایک ہی جرم میں 2 دفعہ سزا نہیں ہو سکتی۔ اور دوسرے جو سزا یافتہ لوگ ہیں ان کے حوالے سے میرا یہ خیال ہے کہ پھر ان کا جو معاملہ ہے، وہ جو کیس ہے، وہ عام عدالتوں میں چلا جائے گا۔ لیکن جیسے انہوں نے ٹرائل مکمل کرنے کی اور فیصلے اناؤنس کرنے کی اجازت دی ہے، اس کے بعد مجھے یہ لگ رہا ہے، جو ذہن نظر آ رہا ہے آئینی بینچ کا، وہ یہی ہے کہ آئینی عدالتوں میں جو اپیلیں ہیں منظور ہو جائیں گی، اور جو فوجی عدالتیں ہیں ان میں جو سولینز کا ٹرائل ہے اس کو جائز ڈکلیئر کر دیا جائے گا۔ بہرحال دیکھیں اب کیا ہوتا ہے۔ 6 جنوری بھی سر پہ ہے، 7 جنوری بھی سر پہ ہے، اور پھر جو مذاکرات ہیں، اور پھر ملاقاتیں ہیں، اور پھر رہائیاں ہیں، اور عمران خان کا ایک طرف لملیٹ ہو جانا ہے، دوسری طرف بڑکے ہیں ان کی۔ یہ ساری چیزیں ہم دیکھ رہے ہیں، آپ بھی دیکھ رہے ہیں۔ اب دیجیے مجھے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی نئے بھی لاگ کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر، ہم سب پر مہربان رہے۔ اللہ حافظ۔